हाथ पर चलकर, यानी इन पार्टियों की अगर आप बात करें पॉलिटिकल पार्टियों की, तो एक दूसरे की मफाद से पर चलकर, एक दूसरे से छुप कर, डिग्गियों में बैठकर और डिग्गियों में लेटकर जाके जब मिलते हैं मुख्तदर इदारों के सरबराहों से, तो उसका तो फिर मतलब साफ वाज़ेह हो जाता है। और फिर साथ साथ ये भी तारीख ने बताया है और हालिया तारीख ने बताया है कि जब जब जिस जिस पर आज की बात हुई है उसके जो है वो भाग खुल गए हैं, नसीब खुल गए हैं, तो उस पार्टियों के नसीब खुल जाते हैं। तो जब देखते हैं ये पॉलिटिकल पार्टी देखती हैं कि यहाँ मामला इस तरह चल रहा है कि अगर अपने मफाद का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए, जिसमें दो किस्म के मफाद आ जाते हैं, एक तो मफाद आ जाता है पार्टी का और दूसरा मफाद आ जाता है इंडिविजुअल लीडर्स का। ज्यादा हद तक इंडिविजुअल पार्टी के जो सरबराह हैं उनका मफाद आ जाता है। रहा सवाल स्टेट का मफाद, तो वो शाज़ो नाज ही नज़र आता है कि स्टेट का मफाद क्या है। हम यहाँ आइडियल बातें तो कर रहे हैं और करते हैं कि जी स्टेट का, यानी कि रियासत का मफाद जो है उसको मुकद्दम रखना चाहिए। हम तो ज़ाहिर है हम जैसे लोग तो यही चाहेंगे, लेकिन वक्त ने ये साबित कर दिया है, तारीख जो हालिया है उसने ये साबित कर दिया है कि वतन अजीज़ की जो मफाद है उसको दरगुजर करके अपने ज़ाती मफाद और अपने पार्टी मफाद पर यहाँ तो ये नौबत आती है कि कुछ सरबराहान को कहते सुना गया है, और मेरी इन गुनाहगार आंखों ने और इन गुनाहगार कानों ने सुना है कि भाई कुछ तैयारी कर लो, कुछ पैसे बना लो, ताकि जब जेल में जाएंगे तो कम से कम पैसे होने चाहिए, या जब हम इलेक्शन लड़ेंगे तो हमारे पास इतने पैसे होने चाहिए कि हम मुकाबला कर सकें लोगों से। तो जब ये नौयत आ जाए तो फिर उसके बाद आपकी गवर्नेंस भी तबाह हो जाती है, उसके बाद आपके मॉरल्स भी तबाह हो जाते हैं, उसके बाद आपकी इक़्तिदारें भी तबाह हो जाती हैं, और उस लिहाज से फिर स्टेट का जो हमारा, यानी कि हमारी रियासत का जो इंटरेस्ट है वो पीछे रह जाता है और इनके अपने इंटरेस्ट आगे आ जाते हैं। तो बात मुख्तसर सी है कि हमारे सियासतदान इस आस और इस उम्मीद पर होते हैं कि उन्हें कोई ना कोई बैसाखी, इसलिए कि अपने बलबूते पर वो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में, रूरल एरिया में तो ठीक है, जिस अंदाज से गाड़ियों में और रेवड़ की तरह लोगों को हाँक कर वोट दिलवा लेती हैं वो तो अपनी जगह पर, लेकिन अर्बन एरिया में ऐसा नहीं होता है। और क्योंकि अर्बन एरिया में ऐसा नहीं होता है तो उन्हें बैसाखियों की ज़रूरत होती है। हमारे लोग रूरल एरिया के ख़ास तौर पे बहुत बंधे हुए हैं, बड़े मासूम हैं, मजबूर हो जाते हैं, उनसे कस्में उठवा ली जाती हैं, उनसे शनाख्ती कार्ड उनके जमा करा लिए जाते हैं, उनसे कुरान शरीफ पर ये बैत लिया जाता है कि आप हमें वोट देंगे। सारी की सारी चीज़ें हमारी नॉलेज में और हमारी नज़रों के सामने होती रही हैं। तो ऐसी सूरत में जाहिर है कि हमारी पार्टी और हमारे पार्टी के सरबराहान का इंटरेस्ट ज़्यादा मुकद्दम है, लिहाजा वो बैसाखियों का सहारा ढूंढते हैं, खड़े हों तो जरा मुकाबला करना मुश्किल होता है। सही है, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। यहाँ तो वैसे अपने ही इंटरेस्ट, अपने ही मफादात की सियासत है, जिस तरह हम देखते आ रहे हैं कई दहाइयों से अपने अपने फ़ायदे के लिए जंग लड़ी जाती है। लेकिन अफसोस की बात तो ये है ना कि अपने फ़ायदे के लिए फिर मासूम अवाम का नाम इस्तेमाल किया जाता है, जिसको रिलीफ देने का ख्याल इनको नहीं आता। हामिद साहब, ये जो बात करते हैं सियासी जमातों के को, अगर तमाम सियासी जमातों की मैं बात कर रही हूँ, उनको अगर यकसा मौके नहीं फराम होते, ये तमाम सियासी जमातें खुद ये अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं करती हैं कि उनको एक मेज़ पर बैठकर तमाम चीज़ों को एक साथ लेकर चलना है, तो क्या आपको लगता है कि इंतखाबात का जो इनेकाद होने जा रहा है वो सियासी अदम इस्तेहकाम मज़ीद नहीं बढ़ेगा उससे? जी दुआ, बिल्कुल ऐसे ही है। सियासी अदम इस्तेहकाम भी मजीद बढ़ेगा, मुआशी सूरत हाल भी मजीद खराब होगी। लेकिन उससे पहले एक चीज समझनी पड़ेगी, वो ये कि हम एक जानिब तो कहते हैं कि इलेक्शन साफ शफाफ, गैर जानिबदाराना, मुनसिफाना होने चाहिए, वहीं पर हम लेवल प्लेइंग फील्ड के ऊपर अपना अपना मतलब लेते हैं। मुस्लिम लीग नवाज ये चाहती है कि जी उनकी लेवल प्लेइंग फील्ड ये है कि नवाज शरीफ साहब आए तो उनका भी इस्तकबाल हो, बिना मुकदमात के उनको हर चीज की हर तरफ से क्लीन चिट दे दी जाए। इसी तरह जरदारी साहब चाहते हैं कि जी उनके ऊपर जो नैब के मुकदमात या दूसरी बातें हो रही हैं उस हवाले से दबाव खत्म कर दिया जाए, कोई वादे वहीद जो हुए हैं उनको पूरा किया जाए। पीटीआई या परवेज इलाही साहब का बयान ले ले तो वो कहते हैं जी कि सारी क़यादत को एक जैसा मौका देना चाहिए, पीटीआई भी सारी क़यादत लड़नी चाहिए। प्रॉब्लम ये है कि हर सियासतदान
اپنے تئیں اپنا مطلب نکالتا ہے لیول پلینگ فیلڈ کا، جبکہ لیول پلینگ فیلڈ کا اصل جمہوری مطلب یہ ہے کہ عوام کو فیصلہ کرنے دیا جائے اور عوام کو بلا خوف و خطر فیصلہ کرنے دیا جائے، کسی دباؤ کے بغیر فیصلہ کرنے دیا جائے۔ لیکن یہاں پر تو صورتحال ماضی میں بھی ایسی رہی، آئندہ بھی اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ لیکن پاکستان کے اندر بدقسمتی یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں بہرحال وہاں پر کمپرومائز کرتی ہیں، جہاں پر وہ جو شاعر کہتا ہے نا کہ جب وقت قیام آیا تو سجدے میں گر گئے۔ پاکستان کا تو ماضی بھی یہ رہا اور آئندہ کے لیے بھی میں کوئی اتنا پر امید نہیں ہوں۔ میں صرف ایک بات سمجھتا ہوں، وہ یہ کہ اگر الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری صحیح طرح ادا کر جائے اور بنیادی طور پر جو ووٹ کا احترام ہے اس کو اگر ملحوظ خاطر رکھا جائے اور سیاسی جماعتوں کو کھل کر کمپین کرنی دی جائے، تو میرا خیال یہ ہے کہ جو بھی نتائج آئیں گے پھر سب کو قبول کرنے پڑیں گے۔ لیکن اگر سب کو کمپین نہ کرنے دی گئی تو پھر نتائج بھی قبول کرنے کچھ کے لیے مشکل ہوں گے۔ ہم نے دیکھا 2014 میں کس طرح دھرنے شروع ہو گئے سال کے بعد، جو کہ غیر جمہوری انداز تھا، مطلب ایک نئی حکومت کو دباؤ میں لانے کا۔ پاکستان اس طرح کی کسی بھی سیاسی ایڈونچر کا اب متحمل نہیں ہو سکتا۔ یہ تمام فیصلہ سازوں کو مل بیٹھ کر یقینی فیصلہ کرنا ہوگا کہ پاکستان پر کوئی ایڈونچر نہیں بلکہ عوام کو فیصلہ کرنے دیں، اور بہتر ہوگا کہ سب کو لیول پلینگ فیلڈ جمہوریت کی روح کے حساب سے دیں، نہ کہ سب پارٹیوں کی مرضی کے حساب سے۔ لیول پلینگ وہی ہے جو جمہوریت کی بنیادی ہے۔ بالکل جی احمد ولی صاحب، بالکل بات تو درست ہے، لیول پلینگ فیلڈ تو وہی ہے جو جمہوریت، جو ایک جمہور کی خواہش ہے۔ کیوں ہم بار بار لفظ جمہوریت استعمال کرتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی جب بھی یہ دھرنے جن کا وہ ذکر کر رہے ہیں، یہی سیاستدان ہی اعلیٰ کار بنے ہیں، انہی کی کمزوریاں، یہ اپنے آپ کو مضبوط نہیں کر سکے، اور پھر جب کسی ادارے نے ان کو سنبھالا ہے، ان کو کیا ملک کو سنبھالا ہے، تو پھر اس پر ہم سوالیہ نشان بھی کھڑا کرتے ہیں۔ احمد ولی صاحب، آپ کے خیال میں یہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پیج پر آنا چاہیے؟ چودھری شجاعت صاحب کہہ رہے ہیں ملک محاذرائی کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ دیکھیں، ایک تو یہ کہ الیکشن کا سیزن ہے اور پارٹیز جو ہیں ان کا حق ہے کہ ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالیں۔ اگر مل بیٹھ جائیں گے تو پھر جو ووٹر ہے وہ یہ سمجھے گا کہ یہ ساری جماعتیں جو ہیں وہ ایک پیج پر اکٹھی ہو گئی ہیں اور ان کا منشور ایک ہی ہے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی ہمیشہ سے، آپ نے ماضی میں بھی دیکھا کہ سندھ کارڈ کھیلتی رہی ہے اور ہمیشہ سے اس نے وکٹم کارڈ کھیلا ہے کہ سندھ کو اگنور کیا جاتا ہے، پنجاب کو فوقیت دی جاتی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں ماضی کے الیکشنز میں بھی اسی طرح سے ہوتا رہا ہے، اور عوام چاہتے بھی ہیں کہ یہ جو جماعتیں، جس جماعت کو میں نے ووٹ دینا ہے اور میری جو مخالف جماعت ہے جس کو میں ووٹ نہیں دینا چاہتا، تو یہ نہیں کہ دونوں مل بیٹھ کے ساری چیزیں طے کریں اور عوام جو ہے ان کو بیوقوف بنائیں۔ تو میرا خیال ہے کہ اس وقت جو چیزیں چل رہی ہیں، بلاول بھٹو ہو، زرداری ہوں، تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ اس وقت ہم نے پی ڈی ایم میں بیٹھ کے